मोहतरम नाजरीन, आज हम आपको एक ऐसे जालिम बाप का वाक़या सुनाने वाले हैं जिसने अपनी ही 4 बेटियों से शादी कर ली। ये अजीबो-गरीब और नाकाबिले यकीन वाक़या को मुकम्मल जानने के लिए हमारे साथ आखिर तक रहिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, 4 बहनें थीं जो अपने वालिद से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करती थीं। उन्होंने अपनी माँ को तो कभी नहीं देखा था, लेकिन उनका बाप उनका खूब ख्याल रखता। उनका बाप हर वक्त घर में रहता और बाप की नज़रें हर वक्त बेटियों के वजूद के आसपास होती थीं। उन 4 बहनों के वालिद ने ना तो उन्हें कभी स्कूल जाने दिया और ना ही उन्हें कोई अरबी तालीम दिलवाई। सिर्फ घर में ही रखता और जब बाहर जाता तो दरवाज़ा बाहर से बंद करके जाता। उनको पढ़ाई का बहुत शौक़ था। जब वो अपने वालिद से कहती कि उन्हें पढ़ना है तो उनका वालिद कहता कि वो अपनी बेटियों को दूर नहीं भेज सकता। उसको दुनिया का बहुत खौफ है और अगर कोई बहन बाजार जाने का नाम लेती तो वालिद कहता कि मैंने बहुत ही मुश्किल से तुम सबको दुनिया की नज़रों से बचा कर रखा हुआ है। मैं नहीं चाहता कि दुनिया की नज़रें तुम पर पड़ें और तुमको नज़र लग जाए। अगर बाहर से कुछ लाना होता तो उनका अब्बा खुद ला कर देता। उन बहनों को कभी कभी तो दुख होता कि अब्बा बाहर से ताला लगा कर चले जाते हैं। दुनिया चाहे कितनी भी खराब क्यों ना हो, हम बहनें तो अच्छी हैं, हमारा दिल तो साफ है। उनमें से बड़ी बहन कहने लगी कि अम्मा के जाने के बाद हमें अब्बा नहीं पाला है और हम सबसे ज़्यादा दुनिया देखी है। उनकी बड़ी बहन 18 साल की हुई तो उसको उसका बाप कमरे में ले जाता, घंटों घंटों कमरे में रखता। जब वो बाहर आती तो डरी हुई सहमी हुई होती। जब दूसरी बहनें पूछती कि क्या हुआ तो वो डर के मारे खामोश हो जाती। बड़ी बहन रोते हुए कहने लगी, पता नहीं हमारी ये जेल जैसी ज़िंदगी से कब जान छूटेगी। एक मर्तबा ऐसा हुआ कि बड़ी बहन खिड़की से बाहर जाना चाहती थी कि वो दुनिया देख सके और उसको उसके अब्बा ने देख लिया। उसको बालों से पकड़कर घसीटता हुआ अंदर लेकर आया और उसके ऊपर बहुत गुस्सा किया। इतना गुस्सा उनके अब्बा ने पहले कभी नहीं किया था। दूसरी बहनें भी गुस्सा देखकर सहम गई और उनके अब्बा ने उसको बहुत बुरा भला कहा। फिर जब उनके अब्बा का गुस्सा ठंडा हो गया तो वो बाहर चला गया। थोड़ी देर बाद वो अपने साथ काजी को ले आया और बड़ी बेटी को कहा कि आओ मेरे पास बैठो। बड़ी बेटी जब पास बैठी तो अब्बा ने कहा कि काजी साहब, मेरा और इसका निकाह पढ़िए। ये सुनकर जैसे तमाम बेटियों के पैरों से ज़मीन ही खिसक गई। उनको लगा कि कहीं अब्बा किसी और के साथ शादी कर रहे हैं, लेकिन उनके अब्बा ने तो जुल्म की हद कर दी। बेटियां बहुत रोईं, बहुत तड़पीं। बेटियों को पता था कि एक बेटी का निकाह बाप के साथ नहीं हो सकता। ना तो वहाँ से भाग सकती थीं क्योंकि उनका अब्बा बाहर से ताला लगा कर जाता था, और ना ही किसी को बता सकती थीं क्योंकि उनके घर पे कोई नहीं आता था। थोड़ी देर बाद बड़ी बहन का निकाह बाप के साथ हो गया। उसके बाद उसके अब्बा ने अपनी बड़ी बेटी का हाथ पकड़ा और उसको अपने कमरे में ले गया। सभी बहनें अपनी बेबसी पर रो रही थीं। कल जो उनकी बड़ी बहन थी, आज वो उनके लिए माँ बन चुकी थी। वो रात उन बहनों के लिए बहुत भारी थी। ये देखकर दूसरी बहनों के दिल में भी खौफ आ गया कि कहीं हमने भी अपनी मर्जी की तो अब्बा हमारे साथ भी यही करेंगे। अगले रोज जब बड़ी बहन बाहर आई तो बड़ी बहन का रो रो कर बुरा हाल था। उसकी हालत ऐसी थी कि दूसरी बहनों से देखी नहीं जा रही थी। बड़ी बहन ने हालात के सामने सर झुका दिया। दूसरे दिन अब्बा ने काजी को बुलवा लिया और दूसरी बेटी का निकाह ज़बरदस्ती किसी और के साथ कर दिया। उसका निकाह किसके साथ किया ये कोई नहीं जानता था। वो रुखसत होकर ऐसे गई कि दोबारा कभी पलट कर वहाँ न आई। अपने अब्बा की हरकतों की वजह से वो बहनें कोई बगावत नहीं करती थीं। इसी तरह 6 माह गुजर गए और अब उस जालिम बाप ने अपनी तीसरी बेटी से शादी कर ली। उसकी कोई गलती नहीं थी। अब 2 बहनें अब्बा के निकाह में चली गईं और एक बहन को न जाने अब्बा ने किसके साथ रुखसत कर दिया था। अब पीछे एक बहन बच गई थी जिसको अपने बारे में सोचकर बहुत ही खौफ आ रहा था कि न जाने अब्बा मेरे साथ क्या करेंगे। ऐसे दिन गुजर रहे थे कि बड़ी बहन उम्मीद से हो गई और उनके अब्बा ने बड़ी बहन को वापस दूसरी बहनों के कमरे में भेज दिया, और जो उसने अपनी दूसरी बेटी से निकाह किया था अब उसको अपने पास रखने लगा। अब बड़ी बहन की जगह छोटी बहन इस्तेमाल होने लगी। दूसरा दिन हुआ तो जिस बेटी को अपने निकाह में लिया था वो बेटी भाग गई। अब्बा कहने लगा कि वो रात के अंधेरे में पता नहीं कहाँ चली गई है। तो लड़की आज तक घर से बाहर नहीं निकली थी। वो भला भाग कर कहाँ जा सकती थी। ना ही वो कभी घर से बाहर निकली थी और ना ही वो पढ़ी लिखी थी। अब पीछे 2 बहनें बचीं। एक वो जो हामला हो गई
اور ایک وہ بہن جو کنواری تھی، اور دوسری 2 بہنوں میں سے ایک بہن تو بھاگ گئی۔ حاملہ بہن کی طبیعت اب دن بدن بگڑتی جا رہی تھی۔ اب حاملہ بیٹی اس ظالم باپ کے کسی کام کی نہیں رہی تھی۔ اب اس نے سوچا کہ میں اپنی چھوٹی بیٹی سے شادی کر لیتا ہوں۔ چھوٹی بیٹی کو بھی اب یہ محسوس ہو چکا تھا کہ ابا میرے ساتھ بھی یہی کریں گے۔ اب اس ظالم کو اپنی چھوٹی بیٹی کی ضرورت تھی۔ چھوٹی بیٹی قدموں میں گر گئی کہ ابا میرے ساتھ ایسا مت کریں۔ چھوٹی بیٹی بہت روئی، لیکن چھوٹی بیٹی کی باتوں کا اس ظالم باپ پر کوئی اثر نہ ہوا۔ اس نے اپنے پاؤں سے ٹھوکر ماری اور کہا کہ اب تیری اتنی ہمت ہو گئی ہے کہ تو میرے آگے زبان چلا رہی ہے۔ اس دن کے لیے میں نے تجھے پال پوس کر بڑا کیا ہے۔ اس کے ابا نے جیسے ہی چھوٹی بیٹی کو بالوں سے پکڑا تو بڑی بیٹی بیچ میں آ گئی اور کہنے لگی کہ یہ چھوٹی ہے، اس کو کچھ پتہ نہیں، چھوڑ دو، ابھی وہ 14 سال کی ہے۔ اس کے ابا نے اس کو ایک زور سے تھپڑ مارا اور کہنے لگا کہ مجھے تیرے حمل کا خیال نہ ہوتا تو میں تجھے مزہ چکھاتا۔ اسی شام اس کا ابا قاضی صاحب کو لے آیا۔ چھوٹی بیٹی کا رونا دھونا ویسا ہی تھا اور اس نے اپنی چھوٹی بیٹی سے شادی کر لی۔ اب وہ بھی اپنے باپ کے ساتھ نکاح کے رشتے میں بن چکی تھی۔ شام ہوتے ہی اس کے ابا نے اپنی چھوٹی بیٹی کو کمرے میں بلایا تو چھوٹی بیٹی نے پاس آنے سے انکار کر دیا۔ یہ سن کر اس کے ابا کو بہت غصہ آیا۔ اسے بازو سے پکڑ کر اپنے کمرے میں لے گیا اور کہا اگر آئندہ تم نے انکار کیا تو میں تمہارے ساتھ بھی وہی کروں گا تو تمہاری دوسری 2 بہنوں کے ساتھ کیا ہے۔ چھوٹی بیٹی سمجھ گئی کہ میری بہن نے آواز اٹھائی ہوگی اور اس لیے ہی اس ظالم نے اس کے ساتھ کچھ غلط کیا ہے۔ ان 4 بہنوں میں سے 3 بہنوں کی شادی تو ابا کے ساتھ ہو گئی اور ان میں سے ایک بہن تھی جس کا ابا نے پتہ نہیں کس کے ساتھ نکاح پڑھوا دیا تھا۔ خیر اس کے بعد جب اس کی چھوٹی بیٹی کو اس کے ابا نے اپنے بستر پر بٹھایا تو اچانک رات کے 12 بجے گھر کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ ان کے گھر میں کوئی نہیں آتا تھا۔ ان کا ابا کچھ گھبرا سا گیا۔ ان کے ابا نے ان 2 بہنوں کو کمرے میں بند کر دیا اور خود دروازہ کھولنے کے لیے چلا گیا۔ دروازہ کھولا گیا تو باہر پولیس کھڑی تھی۔ پولیس اندر آئی اور گھر کی تلاشی لینے لگی۔ ایک کمرہ تھا جس کو باہر سے تالا لگا ہوا تھا۔ پولیس نے کہا اس کا دروازہ کھولو۔ ابا کھول نہیں رہا تھا کیونکہ اندر تو بیٹیاں تھیں۔ پولیس نے دروازہ کھلوا کے ہی دم لیا۔ دروازہ کھولا تو اندر 2 بہنیں تھیں۔ پولیس نے ان دونوں بہنوں اور ابا کو گرفتار کیا اور پولیس اسٹیشن لے گئے۔ ان بہنوں کو کچھ نہیں پتا تھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ ان کے ابا کو کس جرم میں گرفتار کیا گیا ہے، اور اچانک وہاں پر وہ بہن آئی جس کا نکاح کروایا تھا اور اس کے ابا نے اس کو کسی کے ساتھ بھیج دیا تھا۔ دراصل اس ظالم باپ نے نکاح نہیں کروایا تھا، اپنی بیٹی کو آگے بیچ دیا تھا اور اسی طرح اس کی بیٹی آگے سے آگے بکتی جا رہی تھی اور پھر ایک ایسی جگہ پر پہنچ گئی تھی جہاں پر صرف غلط کام ہوتے تھے۔ اس کے کچھ دنوں بعد پولیس کا وہاں چھاپا پڑا اور اس کی بہن کو پولیس لے آئی۔ بہن نے اپنے باپ کے خلاف مقدمہ درج کروا دیا اور بتایا کہ کیسے وہ اپنی بیٹیوں کو اپنے گھر میں رکھتا ہے اور ان سے شادی کرتا ہے اور ان کو بیچ دیتا ہے۔ پولیس نے باری باری ان بہنوں سے بیان لینا شروع کیے تو سارا سچ سامنے آ گیا، اور وہ بیٹی جس کا نام لیا تھا تو رات کے اندھیرے میں بھاگ گئی ہے۔ دراصل وہ بھی بھاگی نہیں تھی، اس کو بھی فروخت کیا تھا۔ جب پولیس نے اس ظالم کو پیٹنا شروع کر دیا تو اس ظالم نے سچ بتا دیا۔ ظالم کہنے لگا کہ میں ان کا باپ نہیں ہوں، میری ایک ٹیم ہے، ہم بچیوں کو اغوا کر لاتے ہیں اور انہیں پال کر پھر انہیں بیچ دیتے ہیں، اور جو لڑکیاں حاملہ ہو جاتی ہیں اگر ان کے بیٹے ہوں تو فقیروں کو دے دیتے ہیں اور اگر بیٹیاں ہوں انہیں پال کر آگے بیچ دیتے ہیں۔